बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सीरतुन्नबी बाब 104 तब्बूक से वापसी। वहाँ पहुँचकर मालूम हुआ कि तब्बूक के चश्मे में पानी बहुत कम है, लश्कर की ज़रूरत उससे पूरी नहीं हो सकती। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसमें से अपने दस्ते मुबारक में पानी लिया और उसको मुंह में लेकर वापस चश्मे के दहाने पर कुल्ली कर दी। चश्मा उसी वक्त उबलने लगा और पूरा भर गया। इस तरह सब ने पानी से सैराबी हासिल की। ये इलाका उस वक्त बिल्कुल बंजर था। उस मौके पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत माज़ से इरशाद फरमाया, ए माज़, अगर तुम्हारी उम्र ने वफ़ा की तो तुम देखोगे ये इलाका बागो बहार बन जाएगा, यानी गिरदो पेश की ये सरज़मीन बागात वाली नज़र आएगी। मौरख अल्लामा इब्ने अब्दुल बरी अंदलीसी लिखते हैं कि मैंने वो इलाका देखा है, तमाम का तमाम बागात से भरा हुआ था। तब्बूक के मकाम तक पहुँचने से एक रात पहले हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रात सोए तो सुबह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँख देर से खुली। बेदार हुए तो सूरज सवा नेज़े से करीब बुलंद हो चुका था। इससे पहले रात को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिलाल को जाग कर निगरानी करने और फजर के वक्त उठाने का हुक्म दिया था। हज़रत बिलाल टेक लगा कर बैठ गए थे। इत्तफाक से उनकी भी आँख लग गई थी, वो भी सोते रह गए थे। इस तरह नमाज का वक्त निकल गया। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल से फरमाया, क्या मैंने तुमसे कहा नहीं था कि हमें फ़जर के वक्त जगा देना? जवाब में हज़रत बिलाल ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, जिस चीज़ ने आपको गाफिल कर दिया उसी ने मुझे गाफिल कर दिया, यानी मुझे भी नींद आ गई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ से पड़ाव उठाने का हुक्म फरमाया और उसके बाद फ़जर की नमाज अदा की गई, यानी ये कज़ा नमाज थी। तबूक के सफ़र के दौरान एक जगह फिर पानी ख़त्म हो गया। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात बताई गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली और ज़ुबैर को हुक्म दिया, कहीं से पानी तलाश करके लाओ। ये दोनों हजरात वहाँ से चलकर रास्ते पर आ बैठे। जल्द ही उन्होंने दूर से एक बूढ़ी औरत को आते देखा। वो ऊँट पर सवार थी। उसने पाँव दोनों तरफ लटका रखे थे और मशकीज़ों में पानी भर रखा था। उन्होंने उससे पानी मांगा। उस पर वो बोली, मैं और मेरे घर वाले तुमसे ज़्यादा पानी के ज़रूरतमंद हैं, मेरे बच्चे यतीम हैं। उस पर उन्होंने कहा, तुम पानी समेत हमारे साथ रसूल अल्लाह के पास चलो। ये सुनकर वो बोली, कौन रसूल अल्लाह? वो जादूगर जिनको बेदीन कहा जाता है। मैं तो यही बेहतर है कि मैं उनके पास ना जाऊं। इसका जवाब सुनकर हज़रत अली और हज़रत ज़ुबैर उसे ज़बरदस्ती हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले गए। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उन्हें पढ़ैया को इस तरह लाते देखा तो उनसे फरमाया, उसे छोड़ दो। फिर उससे इरशाद फरमाया, क्या तुम हमें अपने पानी को इस्तेमाल करने की इजाज़त दोगी? तुम्हारा पानी जूं का तूं जितना तुमने ले आई हो उतना ही महफूज रहेगा। बुढ़िया बोली, ठीक है। अब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू कतादा से फरमाया, एक बर्तन ले आओ। वो बर्तन ले आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत का मशकीज़ा खोला और उस बर्तन में थोड़ा सा पानी लिया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्ते मुबारक उसमें डाला और लोगों से फरमाया, मेरे करीब आ जाओ और पानी लेना शुरू कर दो। सहाबा कराम ने देखा पानी इस बर्तन में चश्मे की तरह उबल रहा था। यूँ लगता था जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगलियों से निकल रहा हो। सब इस बर्तन से पानी लेने लगे, पीने लगे, अपने जानवरों को भी पिलाने लगे। फिर उन्होंने अपनी खाली बर्तन भी भर लिए, यहाँ तक कि तमाम जानवर सैराब हो गए। तमाम बर्तन भर गए और पानी इस बर्तन में इसी तरह जोश मार रहा था। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो पानी वापस उस औरत के मशकीज़े में डाल दिया और उसका मुंह बंद करने के बाद फरमाया, तुम लोगों के पास जो कुछ हो ले आओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कपड़ा बिछा दिया। सहाबा कराम उसके लिए गोश्त और खजूर वग़ैरह ले आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो सब उसे देख कर फरमाया,
ہم نے تمہارے پانی سے کچھ نہیں لیا، یہ سب چیزیں لے لاؤ، اپنے یتیم بچوں کو کھلا دینا۔ عورت حید زدہ ہو گئی۔ اس نے یہ سارا منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، ایسا منظر اس نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھا تھا۔ جب یہ سب اپنے گھر پہنچی تو گھر والوں نے کہا کہ تم نے بہت دیر لگا دی۔ اس پر اس نے سارا واقعہ سنایا۔ اس بستی کے لوگوں کو بھی اس واقعے کا علم ہو گیا۔ آخر یہ بڑھیا بستی کے لوگوں کے ساتھ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی۔ اس نے اس کے قبیلے والوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر کلمہ پڑھا۔ غزوہ تبوک میں ایک موقع پر کھانے کا سامان ختم ہو گیا۔ حالت یہاں پہنچ گئی کہ ایک کھجور مل جاتی تو ایک پوری جماعت لے کر بیٹھ جاتی، پھر سب باری باری اسے چوستے اور دوسروں کی طرف بڑھا دیتے۔ آخر لوگوں نے عرض کیا، اگر آپ اجازت دیں تو ہم اپنے اونٹ ذبح کر کے کھا لیں۔ اس پر حضرت عمر فاروق نے کہا، اے اللہ کے رسول، اگر آپ نے یہ اجازت دے دی تو سواری کے جانور ختم ہو جائیں گے۔ آپ ان سے فرمائیے کہ جس کے پاس بھی کوئی بچی ہوئی چیز ہے وہ لے آئے، پھر آپ اس خوراک میں برکت کی دعا کریں۔ چنانچہ ایسا ہی کیا گیا۔ ایک کپڑا بچھایا گیا، جس کے پاس کوئی چیز تھی وہ لے آیا۔ جب سب چیزیں کپڑے پر جمع ہو گئیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میں برکت کی دعا کی اور فرمایا، اب تم لوگ اپنے اپنے برتن اس خوراک سے بھر لو۔ سب اپنے برتن بھرنے لگے، سب نے خوب سیر ہو کر کھایا بھی اور اپنے برتن بھی بھرے۔ پورے لشکر میں کوئی برتن ایسا نہ رہا جو بھر نہ لیا گیا ہو۔ تبوک کے مقام پر پہنچ کر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم 10-15 دن ٹھہرے۔ رومی چونکہ اسلامی لشکر سے خوف زدہ ہو گئے تھے، اس لیے مقابلے پر نہ آئے اور اس طرح تبوک کے مقام پر جنگ نہ ہوئی۔ اس دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم قصر نمازیں پڑھتے رہے، یعنی مسافر کی نماز، جس میں ظہر، عصر اور عشاء کی فرض نمازوں میں 4 رکعت کی 2 رکعتیں ادا کی جاتی ہیں۔ آخر تبوک سے واپسی کا سفر شروع ہوا۔ راستے میں چند منافقوں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کھائی میں دھکا دینے کر قتل کرنے کی سازش کی، لیکن ان کی سازش کی اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وحی کے ذریعے خبر کر دی تھی۔ اس طرح ان کی سازش ناکام ہوئی۔ مدینہ منورہ کا سفر ابھی 1 دن کا باقی تھا اور اسلامی لشکر ذی اوان کے مقام پر پڑاؤ ڈالے ہوئے تھا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم نازل ہوا کہ مسجد زرار کو گرا دیں۔ یہ مسجد منافقوں نے بنائی تھی۔ وہ اس مسجد کو اپنی سازشوں کا مرکز بنانا چاہتے تھے۔ جس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تبوک کے لیے روانہ ہوئے تھے اور اس مسجد کے پاس سے گزرے تھے، تب ان منافقوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس مسجد میں 2 رکعت ادا کرنے کی درخواست کی تھی۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ واپسی پر پڑھوں گا، لیکن واپسی پر اللہ تعالیٰ نے ان کی سازش سے باخبر کر دیا تھا۔ چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو حکم دیا، اس مسجد میں جاؤ اور جن لوگوں نے وہ مسجد بنائی ہے ان کی آنکھوں کے سامنے اس کو آگ لگا کر گرا دو۔ اس مسجد کو بنانے والے بڑے ظالم لوگ ہیں۔ چنانچہ صحابہ نے حکم کی تعمیل کی۔ مغرب اور عشاء کے درمیانی وقت میں ایسا کیا گیا، مسجد کو بالکل زمین کے برابر کر دیا گیا۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لشکر کے ساتھ مدینہ منورہ میں داخل ہوئے تو فرمایا، یہ شہر پاکیزہ اور پرسکون ہے، میرے پروردگار نے اس کو آباد کیا ہے۔ یہ شہر اپنے باشندوں کے میلے کچیل کو اسی طرح نکال دیتا ہے جس طرح لوہار کی بھٹی لوہے کے میل کچیل کو دور کر کے صاف کر دیتی ہے۔ پھر احد کے پہاڑ کے لیے فرمایا، یہ احد کا پہاڑ ہے، یہ پہاڑ ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم بھی اس سے محبت کرتے ہیں۔ اس سفر میں جانے سے کچھ لوگوں نے جی چرایا تھا۔ مدینہ منورہ میں داخل ہوتے ہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا، جب تک میں حکم نہ دوں تم اس وقت تک ان لوگوں سے نہ بولنا، نہ ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا۔